बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं असद चौधरी, नई वीडियो के साथ हाजिर हैं। मरियम नवाज ने 1 महीने तक कुर्बानी दी, फिर वो कुर्बानी जो है वो कबूल हुई और उसके बाद इसहाक डार जो हैं वो पाकिस्तान वापस आए। जी हाँ, इस हवाले से एक नई ऑडियो जो है वो हैकर्स की जानिब से सामने आई है। वैसे ये ऑडियो जो है ये कोई नई ऑडियो नहीं है, ऑडियो पुरानी है, लेकिन कुछ क्लिप्स, कुछ हिस्से जो कि पहले सामने नहीं आ सके थे, वो अब सामने आना शुरू हो गए हैं। आखिर 1 महीने तक मरियम नवाज जो हैं वो किसको मनाती रहीं, किसको राजी करती रहीं कि इसहाक डार जो हैं उनको पाकिस्तान आने की इजाज़त दी जाए और वो आके पाकिस्तान के मसाइल देखें, पाकिस्तान की मईशत जो है उसके मसाइल जो हैं वो हल करें। इस हवाले से इस वीडियो के अंदर बात करेंगे और बात करेंगे कि किस तरह मक्कारी और अय्यारी जो है वो अपने अरूज को पहुंच चुकी है और किस तरह जमहूर और जमहूरियत का नारा लगाने वाले, अपने आप को मज़ाहमत का इस्तियारा कहने वाले बूट चाटने में मगन हैं। इसकी पूरी तफसील आपको बताऊंगा और इसके साथ साथ आपके साथ शेयर करेंगे कि वजीर आजम शहबाज शरीफ के कौन से 2 ऐसे बयानात हैं जो उनके गले पड़ सकते हैं। इस पूरे मामले को हम कवर करने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के अंदर। हुआ कुछ इस तरह से है कि मरियम नवाज साहिबा की जो ऑडियोज सामने आई थी, जो हैकर्स की जानिब से ऑडियोज जो हैं वो लीक की गई, वो रिकॉर्ड हुई या लीक वीडियो हुई, कुछ लीक ऑडियोज हैं। इस हवाले से भी कुछ कहा नहीं जा सकता। JIT जो है इस हवाले से तश्कील दी जा रही है, तहकीकात इसकी होनी है। आज वजीर आजम ने भी इसका ऐलान किया है, बड़ी बेबसी के साथ उन्होंने आज इसकी तहकीकात का ऐलान किया है। हुआ कुछ इस तरह से है कि मरियम नवाज को इस ऑडियो में, नई ऑडियो में ये कहते हुए सुना जा सकता है कि डार साहब जो है वो अगर वापस आ जाएं तो फिर आगे फिर उनकी आवाज जो है वो मुकम्मल तौर पे नहीं आती। फिर वो साथ कहती हैं कि मैं 1 महीने से लगी हुई हूं, 1 महीने से मना रही हूं, कोशिशें कर रही हूं कि किसी तरीके से कुछ ऐसा करें कि इसहाक डार साहब जो हैं उनको मैं पाकिस्तान वापस लाने में कामयाब हो जाऊं। जब मरियम नवाज ये बात बता रही होती हैं अपने चचा वजीर आजम शहबाज शरीफ को, इस दौरान शहबाज शरीफ जो हैं वो जज के खिलाफ रिपोर्ट की बात करते हैं। अब सवाल ये पैदा हो रहा है कि शहबाज शरीफ किस जज से मुतालिक बात कर रहे हैं, किस जज से मुतालिक वो रिपोर्ट बनवा रहे हैं और इस रिपोर्ट का मकसद क्या है। इस हवाले से तासुर ये दिया जा रहा है, बहुत सारे सहाफ़ी भी, तज्ज़ियाकार भी और कानूनी व आइनी माहिरीन जो हैं वो भी ये सवाल कर रहे हैं, उंगलियां उठा रहे हैं कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ जज मोहम्मद बशीर के हवाले से बात कर रहे हैं, क्योंकि इसहाक डार के वारंट जो हैं उन्हीं ने जारी किए हुए थे और फिर उन्होंने उसको वक्ती तौर पर मनसूख किया था। आज इसहाक डार साहब जो हैं उन्होंने आके सरेंडर करना था, अदालत में आके उन्होंने खुद को सरेंडर करना था, मगर जज की गैर हाजिरी की वजह से वो सरेंडर जो है वो नहीं कर सके थे। सवाल ये पैदा हो रहा है कि लोग जो अज्यूम कर रहे हैं वो कह रहे हैं कि शायद जिस तरह इनकी आदत है जजेस को डरा धमका के, उनको ब्लैकमेल करके, उनकी वीडियोस बना के फिर उनसे फैसले लिए जाते हैं, खुदा ना खास्ता कहीं ऐसा ना हुआ। बहरहाल इस हवाले से उंगलियां जो हैं वो लोग उठाना शुरू हो गए हैं, क्योंकि इसहाक डार साहब का पाकिस्तान वापस आना, सरेंडर करने से पहले हलफ उठाना, ये इस चीज का की गवाही देता है, ये सबूत है इस चीज का कि इसहाक डार साहब को कोई डर, कोई खौफ नहीं है। उनके डॉक्टर ने तो उनको पाकिस्तान बुला लिया या पाकिस्तान जाने के लिए अलाउ कर दिया, लेकिन अदलिया में जजेस के हवाले से उनके ऊपर जो चलने वाले केसेस हैं, 5 साल तक आप इश्तिहारी रहते हैं और फिर अपनी मर्जी से आके वजीर खजाना का सुबह वो हल्फ भी उठा रहे हैं, आज बल्कि वो हल्फ उठा रहे हैं। तो इस हवाले से सवाल जो हैं वो खड़े हो रहे हैं। अब शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो एक जगह पे आके कहते हैं कि बस उनको बुला लेते हैं, लेकिन मरियम नवाज क्या कहती हैं? मरियम नवाज ये कहती हैं कि नहीं जी, मना के लाना चाहिए, क्योंकि अगर हम उनको मना के नहीं लाएंगे, जिनको भी मरियम नवाज ने 1 महीने तक मनाया, राजी किया, तो अगर मना के नहीं लाएंगे तो फिर मसाइल होंगे, फिर वही जो एतमाद का फुकदान, और या फिर जिस तरह माजी में होता रहा मुस्लिम लीग नून के साथ। फिर एक तो है ये मामला, एक दूसरा मामला है परवेज मुशर्रफ से मुतालिक। मुशर्रफ साहब से मुतालिक DG ISPR ने कामरान शाह साहब के प्रोग्राम में कहा था कि वो, उनकी तबीयत खराब है और अगर उनकी फैमिली जो है वो पाकिस्तान आना चाहे तो हम उनको फैसिलिटेट करेंगे, उनको पाकिस्तान आने में हेल्प आउट करेंगे। इसी तनाजुर में मरियम नवाज के वालिद नवाज शरीफ साहब का एक ट्वीट आया था जिसमें उन्होंने कहा था कि अल्लाह की रजा के लिए मैं माफ करता हूं, जो मेरे और मेरे खानदान के साथ किया गया मैं उस तरीके से मुशर्रफ के साथ नहीं करूंगा, लेकिन ये जो अल्लाह की रजा के लिए माफ कर रहे थे। असल कहानी क्या है? असल कहानी ये है कि ऑडियो लीक्स के अंदर सामने ये आया है, मरियम नवाज अपने चचा को बता रही हैं कि जब मैं टीवी देख रही थी, मैंने DG ISPR को सुना तो वो मुशर्रफ की वापसी की बात कर रहे थे, तो फिर मैंने सोचा कि लाना तो उन्होंने है ही और उन्होंने ले भी आना है, चलो हम इस तरह की कहानी सेट करते हैं
کہ ہم بڑے دل والے ہیں، اللہ کی رضا کے لیے ہم جو ہے اپنے دشمنوں کو یا ان لوگوں کو جن سے ہماری مخالفت ہوتی ہے ان کو معاف کر دیتے ہیں۔ پھر ظاہر ہے سوال اٹھنے تھے، رکاوٹ اگر ڈالتے تو وہ کہتی ہیں کہ اگر رکاوٹ ڈالی تو پھر اس میں مسئلہ ہو جائے گا، اور اگر رکاوٹ نہیں ڈالتے اور اسحاق ڈار ایسے پرویز مشرف جو ہیں ان کو ادارے اسی طریقے سے پاکستان واپس لے آتے ہیں تو پھر ہماری حکومت اور اس کی کریڈیبلٹی کے حوالے سے بہت سارے سوالات جو ہیں وہ جنم لینے لگ جائیں گے۔ تو اس میں کلیئر ہو جاتا ہے کہ جنرل پرویز مشرف کے حق میں جو ٹویٹ کیا گیا تھا اس ٹویٹ کی ریزن کیا تھی، مریم نواز نے کیا سوچ کے اپنے والد صاحب کو ایک ٹویٹ لکھ کے بھیجا کہ آپ یہ ٹویٹ کر دیں تاکہ ہمارا جو گڈ ول ہے وہ بھی پیدا ہو جائے، اللہ کی رضا کا معاملہ بھی ہو جائے اور لوگ کہیں کہ بلے بلے جی بہت اچھا کام کر دیا انہوں نے۔ اب مریم نواز صاحبہ جو ہیں اس پوری ایپیسوڈ کے اندر جو چل رہی ہے، جو معاملات سامنے آ رہے ہیں، اس سے ایک چیز تو کنفرم ہو رہی ہے، وہ یہ کہ یہ مکار بھی ہیں، عیار بھی ہیں، چالاک بھی ہیں، بڑے جس طرح شیطان جال بنتا ہے اس طریقے سے یہ پورا سسٹم جو ہے اس کے ارد گرد جال بنتے ہیں، اور خود کو جمہوری کہنے کا جو یہ راگ لاتے تھے وہ بالکل اس کا جو ہے نا ستیہ ناش ہو چکا ہے۔ ماضی میں مریم نواز کہتی رہی ہیں کہ وہ جو مشکل راستہ ہے وہ ہمیں آتا ہے، وہ دوسرا راستہ جو ہے بڑا آسان ہے وہ ہمیں آتا ہے، اس کے لیے جو ہے وہ سیلف اسٹیم کی قربانی دینی پڑتی ہے، بوٹ پالش کرنے پڑتے ہیں۔ اور میرا خیال ہے کہ جس آسانی سے وہ اپنے انکل اسحاق ڈار کو پاکستان میں لے آئی ہیں، یا جتنے زبردست طریقے سے اور جتنی آسانی سے وہ پرویز مشرف صاحب کو پاکستان لانے کی بات کر رہی تھی، تو اس سے یہی لگتا ہے کہ شاید انہوں نے آسان راستہ جو ہے اس کو اختیار کر لیا ہے، آسان راستے پہ چلنے کا فیصلہ جو ہے وہ کر لیا ہے۔ بہرحال نئی آڈیو میں سارا جو معاملہ ہے وہ کھل کے سامنے آ گیا ہے۔ اسحاق ڈار کو پاکستان لانا ڈیل کے لیے جو براہ راست کوششیں ہیں وہ مریم نواز کی جانب سے کی گئیں، یہ بھی اب اس میں کوئی دو رائے نہیں رہی، کوئی اس میں شکوک و شبہات جو ہیں وہ نہیں رہے۔ ثابت ہو چکا ہے کہ مریم نواز خود ڈیل کی خاطر بھاگ دوڑ کرتی رہیں، لوگوں کو مناتی رہیں اور راضی کرنے کے لیے کوششیں جو ہیں وہ کرتی رہیں۔ یہ بڑے انکشافات ہیں اور اعترافات ہیں۔ پھر جو شہباز شریف صاحب ہیں، آج انہوں نے جب صحافیوں سے گفتگو کی تو انہوں نے تصدیق کی کہ وہ جو آڈیوز لیک ہوئی ہیں وہ انہی کی ہیں، اور اس کو انہوں نے افسوسناک قرار دیتے ہوئے یہ کہا کہ پھر کون سا وزیر اعظم ہے یا بیرون ملک سے کون سا سرمایہ کار یا کوئی اعلیٰ حکومتی شخصیت جو ہے وہ پاکستان کے وزیر اعظم ہاؤس میں آ کے بیٹھے گی۔ ان کی اس تصدیق کے ساتھ دو چار معاملات، ایک تو دیکھیں وہ آرمی چیف کی تعیناتی کے حوالے سے انہوں نے تسلیم کر لیا کہ وہ اپنے بھائی جو ہیں نواز شریف ان سے مشاورت کے لیے برطانیہ میں گئے تھے یا ان سے مشاورت کریں گے، یا جو بھی نئے آرمی چیف جو ہیں وہ تعینات کیے جاتے ہیں اس میں نواز شریف صاحب کا ان پٹ جو ہے وہ شامل ہوگا۔ ایک یہ معاملہ ہے جس پہ آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے حوالے سے جو پاکستان تحریک انصاف ہے وہ اب اس حوالے سے انگلیاں اٹھا رہی ہے اور سوال جو ہے وہ کھڑے کر رہی ہے کہ نواز شریف سے مشاورت کا کیا تک بنتا ہے۔ ظاہر ہے رینکس اینڈ فائلز میں اس حوالے سے پھر غصہ جو ہے وہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ ایک اشتہاری، ایک مفرور، ایک سزا یافتہ مجرم جو ہے وہ ہمارے سربراہ کا فیصلہ جو ہے وہ کیسے کر سکتا ہے۔ مسلم لیگ نون ان کی جمہور اور جمہوریت کے نعرے کے جو نعرے تھے وہ بالکل عیاں ہو چکے ہیں، ان کا جھوٹ جو ہے وہ عوام کے سامنے آ چکا ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور معاملہ بھی ہے اور وہ معاملہ ہے صحت کارڈ کے حوالے سے۔ صحت کارڈ کے معاملے میں ان کی مکاری اور عیاری کیا ہے وہ آپ کو اگلی ویڈیو کے اندر بتاؤں گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔